अच्छा दोस्तों, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं कमेंट में, ये देखें इसका क्या मतलब है। कोई गलत मतलब ना दीजिएगा। यानी कि मैं ये आपसे कहना चाहता हूं कि जिंदगी जो आपसे रूठ चुकी है ना, इस तरह आपको पप्पी देगी इंशाल्लाह। और जिंदगी में जिन जिन लोगों की इज्जतें हैं जी सरे राह यानी कि लोग लूट जाते हैं, लूटने, अल्लाह माफ करे कोई गलत लफ्ज ना निकालिएगा इससे, कि मैंने देखा है करीबी लोग आपकी तरफ पीट करके चले जाते हैं गुर्बत की वजह से, तकलीफ की वजह से, परेशानी की वजह से। और एक ऐसा वजीफा मैं आपको बताने लगा हूं, थंबनेल पर आप पढ़ चुके होंगे, या करीम हो या रहमान हो। इस वजीफे से हटकर एक ऐसा मेरे पास वजीफा है कि आप जिस चीज पर हाथ रखोगे रब तुम्हें देगा। बस अब मैं वजीफा बताने लगा हूं, आपने 2-3 मिनट मुझे, कम से कम 5 मिनट मुझे सुन लिया करो बस। बाकी भी सुनो, पूरी सुनो। अगर 6 मिनट की 8 मिनट की मेरी वीडियो है कोई मसला नहीं, कम से कम 5 मिनट मुझे सुना करो, आपको अमल की इजाजत है। और ये जो इतना नहीं सुनना चाहता, स्किप करता है, मुझे मेरे अमल की उसे इजाजत ना होगी। तो एक अमल है जिसका मैं आमल हूं, मैं आपको वो अमल आज बताता हूं। इससे पहले कि मैं इस तरफ जाऊं, आपसे दरख्वास्त है कि एक बार दरूद पाक पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या दूसरा कोई दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो इस तरह आप कोई भी दुरूद पढ़ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज जो अमल बताने लगा हूँ ना, ये रमज़ान शरीफ का दूसरा अशरा अब शुरू है। ज़ाहिर है शुरू के आप तो 12 कल से शुरू है, जिस वक्त ये मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ कल से शुरू है। आज जिस वक्त ये बना रहा हूँ 12 रमज़ान है, 13 रमज़ान, 14 रमज़ान, 15 रमज़ान अगर आप देख रहे हैं, 16, 17, 18, 19 और 20 रमज़ान तक है जी। यानी जिस दिन इत्काफ लोग बैठेंगे, ये अमल कीजिए आप, इंशाअल्लाह ताला दुनिया की हाजतें मिनटों में पूरी होती देखेंगे। बल्कि मैंने ऐसे ऐसे लोगों के वाक़यात पढ़े हैं कि जो अमल मैं आपको आज बताऊंगा ना, ये अमल करने वाले जो उन्होंने मांगा, यानी इतनी उनकी मुतमिन जिंदगी थी कि जो मांगते थे मिल जाता था। बल्कि यहां तक मैं कहूंगा कि उन्होंने जो क्या मांगा, यानी कई चीजें तो ऐसी थी जो उनको पता भी नहीं था कि उनको हासिल हो चुकी थी, बाद में यार ये भी मिल गया। तो ये अमल जो आपको मैं बताऊंगा, ये करने से इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी हर हाजत, जुमला हाजतें अल्लाह पूरी करेगा। जो लोग ये कहते हैं ना कि हमारी कोई हाजत पूरी नहीं होती, ये रमज़ान शरीफ का जो दूसरा अशरा है, ये अमल मैं आपको बताता हूँ, या करीम हो या रहमान हो। और साथ में एक दुआ है जो मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला। आप देखोगे कि आपका वजीफा, ये अशरा ख़त्म हुआ, आपके हालात ठीक होना शुरू हो जाएंगे, आपके मामलात ठीक होना शुरू हो जाएंगे। आप देखोगे रिज़्क भी आ रहा है, आप देखोगे इज्जत भी आ रही है, आप देखोगे लोग आपकी को अटेंशन दे रहे हैं। यानी वो कहते हैं ना कि यार मुझे भी थोड़ा सा लिफ्ट करा दो, एक मिसाल बनी हुई है ना, तो आपको लोग लिफ्ट करवाएंगे। क्या कि हाँ जी आ जाएं, बैठें जी, उठें जी, अफ्तारी हमसे कर लें, हमारे पास चाय पिए। यानी ये वजीफा मैं इसलिए बता रहा था कि एक बहन कह रही थी कि हमारी किसी जगह इज्जत नहीं है, क्यों, हम गरीब हैं। तो ये जो वजीफा है ना, अगर गरीब रहने दे तो मेरे मुंह पर थूकना। सिर्फ शर्त ये है कि अशरे की बात नहीं है कि पहला अशरा है, दूसरा अशरा है या तीसरा है, रमज़ान है या शवाल है, ज़िलक़ादा है या ज़िलहज है, कोई महीना है। इस अमल को जो जारी रखता है ना, रब्बे कायनात उसकी हर हाजत को अल्लाह ताला पूरी फरमाता है। तो ज़्यादा बात करने का हरगिज़ मकसद नहीं है, ठीक है। आपको वजीफ़ा बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करो, और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, ये अमल है या करीम या रहमान ये इतना ज़बरदस्त अमल है। यानी कि ये इंडिया पाकिस्तान है हमारा, ये जो दोनों मुल्क हैं, दोनों देश ये भी कह सकते हैं, तो इस मुल्क में गोरे काफ़ी अरसा हुक्मरान रहे हैं।
ایک لفظ چھوڑ گئے ہیں، کیا؟ پلیز. کیا ہے؟ پلیز. تو یاد رکھیے گا کہ پلیز کا مطلب ہے برائے کرم، اور کریم کا کیا مطلب ہے پتہ ہے آپ کو؟ بہت کرم کرنے والا. پتہ ہے بڑی بڑے معاملات پلیز پر حل ہو جاتے ہیں. سوچو، یہ گوروں نے بھی یا کریم اللہ کے نام سے پلیز نکالا ہے. آپ کو پتہ ہے؟ اگر نہیں پتہ تو آج معلومات مجھ سے لے لیجئے. تو یا کریم ہو یعنی بڑا کرم کرنے والا. جب گورا پلیز کہتا ہے تو بات مانی جاتی ہے. یہاں پر ہم ایک دوسرے کہتے ہیں یار پلیز مان جا، اگلا مان جاتا ہے. تو جب ہم رب سے پلیز کہیں گے یا کریم ہو، کرم کرنے والے تو رحم کر دے یا رحمان ہو. تو یہ تسبیح آپ نے افطاری کے وقت لازمی پڑھنی ہے، اور سحری کے وقت جی کم از کم 313 بار. اور ایک استغفار ہے جی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. ہے جی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. یہ استغفار اگر نہیں آتا تو صرف استغفر اللہ پڑھ لو. ہے جی، ہر نماز کے بعد 313 بار پڑھو. یہ جو دوسرا عشرہ ہے نا، آپ دیکھو گے یہ عشرہ گزرا نہیں، آپ کے سارے کام سیدھے ہو گئے ہیں. کشتیاں ساحل پہ سب کی لگ ہی جاتی ہیں. کشتیاں ساحل پہ سب کی لگ ہی جاتی ہیں، نہ خدا جن کا نہیں ان کا خدا ہوتا ہے. تو یہ 313 بار ہے جی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. یہ جو بندہ پڑھتا ہے نا ہر نماز کے بعد دوسرے عشرے میں، جس چیز پر ہاتھ رکھتا ہے اللہ اسے عطا کرتا ہے. اور یا کریم یا رحمان، یا کریم یا رحمان، یا کریم یا رحمان. انشاءاللہ تعالی میری بہنوں اور بھائیوں، یہ عمل ایک بار کر کے تم دیکھو، تمہاری زندگی میں پریشانیاں نہ ختم ہو گئیں، تمہارے دکھ نہ دھل گئے تو مجھے کہنا. انشاءاللہ تعالی ہر دکھ، ہر پریشانی، ہر غم تمہارا ختم ہو جائے گا. اور ایک آخری بات میں آپ کو کہتا چاہوں کہ یہ ہرگز مت سمجھا کریں. دو باتیں میری سن لیں اور پھر مجھے اجازت دیں. پہلی بات کہ یہ نہ سمجھا کریں کہ ہم وظیفہ کرتے ہیں قبول نہیں ہوتا. آپ کو کس نے کہہ دیا ہے؟ یہ جو میں آپ کو دعا بتا رہا ہوں نا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یقین اگر آپ کو ہے پھر تو میں کہتا ہوں کہ آسمان پھٹ جائے گا، دولت گرے گی. اگر یقین نہیں بھی نا تو آپ پڑھتے ہو ہر نماز کے بعد 313 بار. نہیں یقین نہ پھر بھی رب تمہیں دے گا. بس پڑھو تو صحیح نا، اب یقین ہے یا نہیں. لیکن میں ایک بات آپ کو بتا دوں، اگر یقین سے کرو گے دولت بھی ملے گی، عزت بھی ملے گا، پیسہ بھی ملے گا. ہے جی، نوکر چاکر، بینک بیلنس. کیا پڑھنا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. انشاءاللہ زندگی میں کبھی تمہیں کسی ٹینشن کی ضرورت نہ ہوگی انشاءاللہ. اور آخری بات یہ کہ سحری اور افطاری کے بعد 313 بار یہ پڑھیں، اور نمازوں کے بعد بھی پڑھیں 313 بار. کیا؟ یا کریم و یا رحمان، یا کریم و یا رحمان، یا کریم و یا رحمان. انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت اللہ پوری فرمائے گا. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.